गधा मरे हुए और गधे मरे हुए दी जनाब जी ना ये खलड़ी उतार रहे हैं। अल्लाह बेहतर जानते हैं। गोश्त करना चाहते हैं जी, की करना चाहते हैं जनाब जी ना, ठीक है। और ये देख सकते अस्तगफिरुल्लाह या अल्लाह तौबा पले साइड को पुख्तनो ता सहकारी खजे उखावन द खर रास यार कड़े सरमन देड़े मल खर दे और दा वख बिया मुख्तलिफ होटल ता सप्लाई की दा पंजाब इलाका दा समा बख्याल मूसा वर्क समाल गेट दा पंजाब के दा इलाका राजी नो तो गिदवाना पंजाबियान दी और दा खर रास यार कड़े दा सरमन वगैरह देड़े और दा वख बिया बमुंगो पता सुबाने खुरी मुंग पुख्ताना खतलाल शु पंजाब ता लाहौर ता उठले तो वर्षु अब सिचुएशन है दाई हालात है दाई चीज़ दाऊर खर वखर नो पाम के पुख्तनो दा वीडियो टूर पुख्तनो सर शरीक है कई अब कंप्लीट देव गोरे टूर खला को दा रा कौन शवे रे बाकायदा यो मल करे ती वीडियो हम कई मुतचारा बोले ना नो दा वीडियो तो सवाब पनी दा टूर पुख्तनो सर शरीक है कई क्या कर रहे हैं। हेलो इधर वे क्या कर रहे हैं, क्या कर के रहे हैं हैं चाचू तेन दस्या जैसे कल्ली खलड़ी आंदी लानी नहीं खलड़ी कित्थे ले जानी वे केड़ी ये खलड़ी असे ए साडे कसूर जानदी नहीं ये लाजू रहे हो तुसा ये खोते दी तुसा गोश्त बेचदे हो जा असे गोश्त की करना तो खोते दी खलड़ी क्या करदे हो खोते दी खलड़ी असे ले जाने ला के कित्थे लेके जानी हां कित्थे विकदे है चाचू विकदी कित्थे भाई हैं की करना असे अल्लाह माफ दे तन मालका को जिना चंद चकाया नहीं तो तुसा नु ये तो चीज गलत है भाई जनाब जी ना ये चीज भी गलत है। तुसा क्यों काम किया जी असे चाचू मरे ने खलड़ी ला नहीं मरे हो इधर देखो उधर देख ये कित तुसा आए कितों हो हैं किन्ना चवाया तुम किन्ना चवाया तुम इनके बच्चियां ने चाचू असे अल्लाह माफ दे के करना तकलले कल्ली खा ले जानी असे ए देखो जी गधा मरे हुए और गधे मरे हुए दी जनाब जी ना ये खलड़ी उतार रहे हैं। अल्लाह बेहतर जानते हैं। गोश्त करना चाहते हैं जी, की करना चाहते हैं जनाब जी ना, ठीक है। और ये देख सकते हो इन्होंने कारोबार जेड़े भाई साहब कर रहे हैं और जी बीबी जी कर रही है जी कारोबार जी, ठीक है। मूसा विरक जनाब जी ना ये अड्डे उत्ते जनाब जी ना ये कर रहे हैं और इन्हों का तुसा कारोबार देख लो जी। ए देखो जी रोड मूसा विरक वाला गुजर रहे हैं, ए लोग इतने जनाब जी ना खड़े हैं जी, ठीक है। ए देख लो खलड़ी लानी है तो इतने खलड़ी लाने का थोड़ा मकसद ही कोई नहीं बनता। तुसा जगह खलड़ी लानी कि जंगल जुंगल जाओ इतने तुसा रोड के उत्ते बैठ खलड़ी खले लेंदे हो जी। और बीबी जी तुहानू पता है कि बड़ा सिस्टम चल रहा है पहले भी और कर 15 ते कॉल पुलिस आवे ना फड़ लवे ना 15 ते कॉल करो ना नहीं गरीबां दे की मतलब है तुहानू पता नहीं गधे का गोश्त जेड़ा इत्थे नहीं हुंदा चल रहा अंदर जी, ठीक है। तुस गधे का गोश्त चला रहे हो नहीं असा की माफी देनी है और ये चीज गलत है बीबी जी तू कर रही है। हाँ एनू करे 15 ते कॉल करे पुलिस के हवाले करो ना। ओ बीबी ये चीज गलत है जो तुसा काम कर रहे हो ना, ये चीज गलत है ना। हाँ ओ बीबी वो गल तेरी बजा है लेकिन देख ला ये कोई गल है करने वाली जेड़ी तू कर रही है। मालकन तुसे इतने नहीं सी लेने आना, थोड़ा काम ही नहीं बनता। हाँ दूसरा थोड़ा काम है तुसा कि जाके दूर उतार दे जी इनू हैं नहीं मरिया चौरे चवा के लिया मालका सन चकाया ये लेके कित्थों आया तुसा शहरों लिया चौरे सन चवाया मालका ने दुकान केड़े मालिक कौन है और जेड़े बैठे ने केड़े मालिक बैठे ने खराद वाले उन्हां सन चकाया खराद ने चाहे तुसा भाई ले जाओ उत्थे जाके दिखा ला लो साडे वो इत्थे खिलर जानी ओ बीबी ये गलत काम में भी आ तुसा इत्थे करने नहीं किते लोग छुप के करो जी नहीं असा दा की मतलब ये पिया मसला नहीं है पिया इस तरह नहीं होंदा और इस तरह मेरी बहन नहीं होंदा।
السلام علیکم عزتمند پښتنو او رومان تاسو سره کړی وي عزتمند پښتنو تاسو پر یې سایډ باندې ما سره کتلی وي دا یو ښځه او خاوند دی او دغه یو مړ خر پروت دی سرمن تړی او شاته اوس یې دوه بچي دي هغه ښکاري ورته ماشومان کینولي دي نو دا غوښه کټ کوي او بیا دا مختلف هوټلو ته سپلای کوي مطلب هوټل له به وړي نو خامخا ځان له خو به یې نه خوري دا پنجاب کې یو علاقه ده مساورک سمال گیټ پنجاب په دغه ایریا کې دا خلک دی دغه دوه دي ښځه او خاوند دي دغه مړ خر راسره کړی سرمن تېړی او دا غوښه بیا مختلف هوټلو ته سپلای کوي او بیا یې پرې خرڅوي بیا په موږ او په تاسو باندې خوري زموږ خواږه او درانه پښتانه بیا پنجاب ایریا ته چې لاړ شي که نه نو په موږ باندې بیا دغه غوښې خوري پام کوئ چې چېرته هم تاسو ورځئ پوره دغه کوئ دا وګوره چې چا څه وکړه دا ښځې او خاوند دا خر راسیار کړی غوښه مخه تېړی دغه سرمن ته کټکۍ هغه تاسو لګیا پرې شارټ پرې ویجولي ګور تازه ویډیو د ما د چا راولېږله مساورک سمال گیټ پنجاب دغه ایریا کې دغه علاقه راځي نو او دا خر راسیار کړی تاسو ګورئ سرمن مرمن یې تېړی هغه دی یو ملګري باقاعده هغه دې پکړ کړي دي ویډیو ته کوي دا ټول خلک مخلوق ورته راټول شوی دی او دغه دا سرمن تېړی دغه غوښه ترې کټ کوي دا بیا مختلف هوټلو ته سپلای کوي موږ ډېر ولې موږ نه منو دا یاره وایي دا دې کسانه وړي د خر غوښې کټ کړو دا دې رښتیا ته دغه ویډیو ته مخامخ ښکاري پام کوئ چې کم دغه اړخ ته ځئ پنجاب سیرونو ته ځئ هوټلو ته تاسو ورځئ نو په هغې کې به دا غوښه ضرور وي ځکه دا خو ځان نه خوري هوټلو ته سپلای کوي هوټل والے بیا په موږ خوري استغفر الله اوس په موږ د خر غوښه خورو او دغه پښتنو زیات سفر کېږي پنجاب سیټه مختلف علاقو ته موږ په خپله ځو دغه هوټلو ته موږ ورځو بیا دا وګوره خر غوښه په موږ باندې بیا خوري ټولو پښتنو ته ګزارش کوم چې دا ویډیو د ټولو پښتنو سره شریکې کوي بس پنجاب ټولو سره شریکه کوي چې دا ویډیو ټولو ته ورسي په حساب باندې تاسو ښکاري دغه غوښه بیا په موږ باندې خوري خر یې راپاره کړی دی سرمن تېړی راړی دا کم وخت راغی یاره دوم کلمه ویلي چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا به مسلمانان تاسو راته ووایئ چې دا به مسلمانان چې دا خر دا غوښه په موږ حرامه غوښه په موږ خوري موږ هوټل ته لاړ شو یاره کینو به یې بس ګوشت کړایي به ورسره ورسي لکه دا تاسو سوچ وکړئ که نه دا په سایډ باندې دا ویډیو تاسو ته ښکاري اوس به موږ د خر غوښه خورو پام کوئ پښتنو دغه ویډیو ټول پښتنو سره شریکه کوي چې دغه ښځې او خاوند دغه خر راسیار کړی دی سرمن تېړی او دا غوښه بیا سپلای کوي مختلف هوټلو ته دا ویډیو ټولو پښتنو سره شریکه کوي د ثواب په نیت باندې چې ټولو پښتنو ته دا ویډیو ورسي ډېره مهرباني ډېره شکریه